बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही जब आप ये वीडियो देख रहे हैं या तो इस्लामाबाद पहुँच चुके होंगे या पहुँचने वाले होंगे, क्योंकि उनका हलफ वहाँ ऐवान सदर में होगा। पंजाब के गवर्नर बलीगुर रहमान साहब ने इनकार कर दिया कि वो उनसे हलफ नहीं लेंगे और ये लोग पहुँचे, गवर्नर हाउस पहुँचे, चौधरी परवेज़ इलाही अंदर चले गए। जो MPAs और दीगर लोग आए थे कि इस तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत करेंगे, उन्हें अंदाज़ा था, लेकिन वो फिर भी पहुंचे तो वहां पर ये बताया गया कि नहीं जी, कोई ऐसी लिस्ट वगैरह नहीं है, तैयारी नहीं है, आपका हलफ यहाँ पर नहीं होगा। और फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं, उनके लिए राब्ता किया गया महमूद रशीद साहब की जानिब से ऐवान सदर में। ऐवान सदर में अदालत ने बता दिया था कि अगर ये हलफ ना लें गवर्नर, तो फिर आरिफ अलवी साहब हलफ लें। तो आरिफ अलवी साहब हलफ ले रहे हैं। कुछ 2 बजे के आसपास बराह रास्त हम देख रहे होंगे ये मनाजिर कि आरिफ अलवी साहब उनसे हलफ लेंगे। इमरान खान साहब ने जो कहा था वो साबित हुआ। इमरान खान ने 2 बातें बहुत इंपॉर्टेंट की थी। एक, जब मैं इनका एहतसाब करूंगा तो ये तमाम लोग एक हो जाएंगे। हमने देखा कि एक हुए, फिर उसके बाद हमने दोबारा देखा ये एक हुए और इमरान खान के बुक्स में ये लोग हुकूमत में होते हुए, आप अंदाजा कीजिए, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत और सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े जज यानी चीफ जस्टिस के खिलाफ हो गई इमरान खान के बुक्स में और उनका बॉयकॉट कर दिया। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है कि एक हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बेंच का बॉयकॉट कर दिया। और इमरान खान ने कहा था मथे रंग देंगा कलई काफियाँ, तो वो अकेले इन लोगों के लिए काफ़ी साबित हुए। ये जो 17 जुलाई को हुआ, इमरान खान की कॉल पर लोगों ने रिस्पॉन्ड किया और इमरान खान ने सिंगल हैंडेडली, तने तनहा वो मुहिम चलाई। हर हलके में गए, बारिश कीचड़ पानी में गए, मुश्किलात के बावजूद गए, हुकूमत रोड़े अटका रही थी, गए और लोगों को घरों से निकलने पर, वोट डालने पर मजबूर किया। और हमने देखा कि लोगों ने वोट डाला, तमाम तर धांधलियों के बावजूद भी लोगों ने वोट डाला और लोगों का निकलना ही वो बड़ी वजह था जिसके नतीजे में कंट्रोल नहीं किया जा सका, वरना कई जगहों पर इसके सबूत सामने आए। वो जो मोहरें लगी हुई, बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के बिल्कुल पीछे ठप्पा लगा हुआ, जिससे वो ठप्पा आगे आ रहा था, वोट ज़ाया हुआ था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बहुत गलत लगाई गई जानते बूझते। ये मेरी कई वोटर्स से बात हुई लाहौर में, उन्होंने बताया कि ये हुआ है और इसके नतीजे में जो है ये सब कुछ हमारे सामने हुआ और हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ टिका के धांधली की गई, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीता ये मरहला। इमरान खान साहब ने चौधरी परवेज़ इलाही के लिए वोट इंश्योर किए। लोगों ने जो ठप्पा लगाया वो लोगों ने माथे रंग दिए इमरान खान के कहने पर, इन लोगों के कि ये चोर हैं। और लोगों ने जो इमरान खान ने कहा था कल्लई काफियां, सिंगल हैंडेडली चौधरी परवेज़ इलाही के लिए वोट इंश्योर किए और वो भी करके दिखाया। और ये हमारे सामने है कि अब चौधरी परवेज़ इलाही जो हैं वो वज़ीर आला पंजाब करार पाए। इमरान खान साहब ने इस पर ज़बरदस्त खुशी का इजहार किया, लेकिन एक चीख है, बल्कि चीखें हैं जो आपको लंदन से रायविंड तक हर तरफ सुनाई दे रही हैं और आपको हर जानिब सोशल मीडिया पे तो ख़ास तौर पर आपको 3 अल्फाज नज़र आ रहे हैं, बार बार लिखे हुए भी और आपकी समातों से भी टकराने। मरियम औरंगज़ेब साहिबा बोलती हुई नज़र आ रही हैं, रोएं चीखें पिटें, रोएं चीखें पिटें, यह आपको हर जगह नजर आ रहा है। जो चीखें लंदन से आ रही हैं उनकी बात करने से पहले इमरान खान साहब ने कहा कि कल शाम हम रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करेंगे और अवाम पाकिस्तान जो हकीकी आज़ादी की हमारी तहरीक में हमारे शाना बशाना रहे और अपनी हिमायत के इजहार के लिए बड़ी तादाद में निकले, उनके साथ खुशी मनाएंगे इंशाअल्लाह। फिर इमरान खान साहब ने अदालत के लिए लिखा है, हर किस्म की धमकियों प्लस दुश्मनाम तराजी यानी गालियां देने के बावजूद साबित कदम रहने। और ये देखिए आपके इमरान खान साहब के नाम के साथ मिला के बिगाड़ के एक गाली दी गई। एक गाली जो है वो हम ख्याल बेंच नामंजूर के अलावा एक गाली और दी गई जज साहिबान को। और जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस उनके लिए एक बार पहले भी मरियम नवाज शरीफ की जो टीम है उसने गालियों पर अपनी कैंपेन चलाया था। तो मैं आपको बता रहा था कि इमरान खान साहब ने कहा कि हर किस्म की धमकियों प्लस दुश्मनाम तराजी के बावजूद साबित कदम रहने और आइन और कानून की बालादस्ती यकीनी बनाने पर मैं सुप्रीम कोर्ट के अपने जजेस को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं बैरिस्टर अली जफर की टीम का भी मशकूर हूँ। ज़िमनी इंतखाबात के दौरान गैर मामूली तादाद में धांधली के खिलाफ निकलने पर अहले पंजाब भी तहसीन और तशक्कुर के मुस्तहिक हैं। ये तो खुशी का इजहार है, लेकिन जो आपको चीखें नजर आ रही हैं वो देखिए। अगर आप चीखें कैसी हैं तो आपको नजर आएगा मरियम नवाज शरीफ ने क्या कहा है।
مریم نواز شریف نے کہا انصاف کا قتل نامنظور، ترازو کی تصویر لگائیے، اور کہا ہے عوام کا سوال ایک ہی طرح کے کیس میں دو مختلف فیصلے کیوں، اور عدالت کے لیے لکھا ہے نظام تحریک انصاف نامنظور۔ اور مریم نواز شریف نے اس سے پہلے لکھا جوڈیشل کو۔ اب کو کیا ہوتا ہے؟ منتخب حکومت گرائی جاتی ہے۔ مریم نواز شریف نے کہا ہے جوڈیشل کو اس عدالتی فیصلے پر، اور یہ جو ہے ہوا یہ کہ غلط فیصلہ ڈیپٹی اسپیکر کا عدالت نے سیٹ اسائیڈ کیا، اس کے سوا کچھ نہیں ہوا۔ ان لوگوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر سپریم کورٹ کے ججز پر حملہ کیا، ایک سے زائد بار کیا، اور وزیر اعظم اس کی سہولت کاری کر رہا تھا کیونکہ یہ وزیر اعظم ہاؤس سے ہو رہا تھا۔ نواز شریف لندن سے چیخے۔ نواز شریف صاحب نے کہا پاکستان کو ایک تماشا بنا دیا گیا ہے، تینوں جج صاحبان کو سلام۔ بلاول بھٹو زرداری بھی اس میں حصہ ڈال رہے تھے، جو بار بار کہتے تین اشخاص تین افراد، تو یہ بلاول کا حال تھا۔ حمزہ شہباز نے ایک بار پھر کہا ہے فل کورٹ کی استدعا مسترد کر کے غیر جانبداری کے اصول پر شب خون مارا گیا۔ اب شب خون کون مارتا ہے؟ شب خون مارتا ہے دشمن، رات کی تاریکی میں حملہ کرتا ہے، شب خون مارتا ہے دشمن۔ حمزہ شہباز نے یہ لکھا ہے پاناما فیصلے کا تسلسل انصاف ہرگز نہیں، میری سیاست عہدوں کے لیے نہیں، یہ عہدوں کے لیے نہیں وہ کہہ رہا ہے جس کی کل کابینہ آئی، اتنی بڑی کابینہ توہین عدالت پر مبنی 60+ کی کابینہ، اور یہ شخص کہہ رہا ہے میری سیاست عہدوں کے لیے نہیں، خدمت کے لیے تھی اور رہے گی، یہ ہار نہیں جیت کی جانب ہمارا اگلا قدم ہے، پاکستان زندہ باد۔ تو یہ حمزہ شہباز شریف کا حال ہے۔ اور حمزہ شہباز شریف کے اس حال کے ساتھ میں آپ کو ایک اور چیز دکھاؤں، اسی حمزہ شہباز شریف نے پہلے کہا تھا سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے سے جھوٹ بول کر گمراہ کرنے والے الزام خان کا ایک اور جھوٹ آشکار اور سازشی بیانیہ دفن ہو گیا۔ یہ حمزہ شہباز شریف صاحب کا ہمارے سامنے حال تھا 15 جولائی کو۔ تو 15 جولائی کو سپریم کورٹ اچھی تھی، آج سپریم کورٹ بری ہے، یہ ان لوگوں کی حالت ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ جو تاریخی فیصلہ ہے، اس نے کیا کیا ہے؟ اس نے ان لوگوں کی غنڈہ گردی کو اٹھا کر پھینکا ہے، وہ غنڈہ گردی جو یہ لوگ کر رہے تھے وزیر اعظم ہاؤس سے بیٹھ کر۔ فضل الرحمان ایک آدمی جو پارلیمان میں نہیں ہے، جس کی پنجاب میں کوئی نمائندگی نہیں ہے، پھر اس کے ساتھ آپ اختر مینگل کو دیکھ لیں، بھوتانی صاحب کو دیکھ لیں، MQM کو دیکھ لیں، تو ان کے بیشتر پارٹنرز جو ہیں وہ پنجاب میں موجود نہیں ہیں، اور وہ پنجاب کے اس فیصلے پر، پنجاب کے اس معاملے پر ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر لڑ رہے تھے۔ سپریم کورٹ نے کیا کیا؟ سپریم کورٹ نے 11 صفحات کا یہ فیصلہ دیا ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے حوالے سے ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کی جانب سے مسلم لیگ ق کے 10 ووٹ مسترد کرنے کی رولنگ رد کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار چودھری پرویز الہی کو نیا وزیر اعلیٰ قرار دے دیا ہے۔ چیف جسٹس مسٹر جسٹس امرتا بندیال اس کی سربراہی کر رہے تھے، جسٹس اعجاز الحسن صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب اس میں شامل تھے، اور فیصلے کا آغاز جو ہے وہ تلاوت قرآن پاک کی آیت سے کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے 11 صفحات پر یہ فیصلہ جو ہے وہ لکھا ہے۔ ابھی یہ مختصر فیصلہ ہے، تفصیلی فیصلہ بعد میں آئے گا۔ عدالت نے کہا کہ پرویز الہی کی درخواست منظور کی جاتی ہے ڈیپٹی اسپیکر کی جانب سے۔ سپریم کورٹ کے مختصر فیصلے اور آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح درست نہیں کی گئی، یہی بات راجہ بشارت سمجھاتے رہے، لیکن دوست مزاری جو اب تک روپوش ہے وہ نہیں مانا، اور عدالت نے کہا کہ اس لیے یہ تشریح برقرار نہیں رکھی جا سکتی۔ فیصلے میں ڈیپٹی اسپیکر کی رولنگ کا عدم قرار دیتے ہوئے کہا گیا کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، اور چیف سیکرٹری پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کرے۔ یہ نوٹیفیکیشن اب جاری ہو چکا ہے۔ تو عدالت نے تمام چیزیں طے کر کے دی کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ ہیں، حمزہ کے وہ اقدامات جو آئین کے منافی ہیں کالعدم قرار ہوں گے۔ حمزہ کا جو حلف تھا وہ حلف عدالت نے کالعدم قرار دے دیا، کابینہ حمزہ کی اڑا دی، اور عدالت نے کہا کہ پرویز الہی آج رات 11:30 بجے حلف اٹھائیں۔ پرویز الہی کا حلف اگر گورنر نہیں لیتے تو پرویز الہی کا حلف عارف علوی صاحب لگائیں گے۔ حمزہ کے تمام مشیران، معاونین حمزہ کی کابینہ فارغ کر دی گئی ہے، اور عدالت نے یہ فیصلہ جو تھا آج کافی انتظار کیا گیا اس کا، یہ فیصلہ آ رہا تھا 5:30 بجے، پھر 6:45 بجے، پھر اس کے بعد 7:30 بجے، پھر اس کے بعد یہ فیصلہ ہمارے سامنے بالآخر آ گیا۔ لیکن جب فیصلہ آیا تو آنریبل چیف جسٹس نے اس بات پر معذرت کی
کہ فیصلہ آنے میں کچھ تاخیر ہوئی اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز پورے ملک میں بہت بھرپور جشن منا رہے ہیں آج ڈے 1، اور کل پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز بلکہ 12 بج چکے ہیں، تو آج پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز اپنے جشن کا دوسرا حصہ، بڑا حصہ لے کر ایک بار پھر سڑکوں پر ہوں گے۔ یہاں سے نظر یہ آ رہا ہے کیونکہ حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ الیکشن اگست 2023 تک مدت پوری ہونے کے بعد، مگر یہ نظر آ رہا ہے، تمام ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ حکومت گئی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ۔